शौहर को कभी इतनी राहत ना दो कि वो शादी को अच्छी चीज समझकर एक और करने का सोचे। औरतों को दो तरह के मर्द बिल्कुल पसंद नहीं होते, एक वेले निकम्मे और दूसरा जो बहुत मसरूफ रहते हैं। बेइज्जती सब बहन भाइयों की इकट्ठे अगर हो ना तो कम महसूस होती है। ज़रूरत से ज़्यादा सुगड़ शौहर जो होता है ना वो 7-8 सासों के बराबर होता है। मोबाइल के बाद ज़ुकाम ही एक ऐसी बीमारी है जिससे हाथ मसरूफ़ रहते हैं। क्या ये सच है कि दरवाज़ा ज़ोर से बंद करने से गुस्सा ठंडा हो जाता है? दसो। किसी और को ज़रूरत ही नहीं पड़ती मेरा मूड ख़राब करने की, मैं खुद ही उल्टी पुल्टी सोच सोच कर अपना मूड ख़राब कर लेती हूँ। जब शौहर फ़ोन सुनता थोड़ा साइड पे हो जाए ना, ले फिर बेगम के कानों का रिएक्शन। जब हम छोटे थे तो बड़ों की बात सुनने का कल्चर था, और जब हम बड़े हो गए तो छोटों की बात सुनने का कल्चर है। हमारी तो किसी ने नहीं सुनी ना। शौहर की तरफ से 5 मिस कॉल पर बीवी सोचती है ना जाने क्या हुआ होगा। बीवी की तरफ से 5 मिस कॉल पर शौहर सोचता है कि ना जाने क्या क्या होने वाला है। अलमिया ये है कि पाकिस्तान में किताबें लिखने वाले से ज़्यादा तो तावीज़ लिखने वाला कमा लेता है। हर कारोबार चल जाता है यहाँ। अगर चूहों की दुकान भी खोलो ना तो लोग ये सोचकर ख़रीद लेंगे कि चलो ले लेते हैं, रिश्तेदारों के घर चोर बाहर जाएंगे। परेशानियों को ऐसे इग्नोर करो ना जैसे शादियों में खाना खाते वक्त मूवी मेकर को इग्नोर करते हो। एक्सरे की रिपोर्ट में चाहे बंदा कुछ भी ना जानता हो लेकिन एक बारी ऊपर करके ज़रूर देखता है। पाकिस्तान का कानून भी निराला है। अगर आपके घर से तेल या सोना निकल आए तो वो हुकूमत का होगा, और अगर चर्च निकल आए तो वो आपका होगा। बस में बेटे दर्जी का फ़ोन बजा, उसने फ़ोन उठाया और बोलने लगा, तू बाजू काट के रख, गला में खुद आकर काटूंगा। लो जी, अगले स्टॉप तक पूरी बस खाली हो गई। आदमी को मोहब्बत उस औरत से होती है जो उसकी बात गौर से सुनती है, और शादी उससे होती है जो उसकी एक भी नहीं सुनती। मैं परिंदों का माहिर तो नहीं, पर मुझे यकीन है कि ये लड़की ही है। बहादुर सांप ने जान पर खेल कर मछली को डूबने से बचा लिया। पाकिस्तानी मीडिया। ज़्यादा नॉर्मल लोग इस तरह स्टेटस लगाते हैं, नॉर्मल लोग इस तरह स्टेटस लगाते हैं, जबकि मेरी तरह इंतहाई वेले लोग इतने इतने स्टेटस लगाते हैं जिस तरह मैं दिन रात वीडियोस अपलोड करती रहती हूँ। चूना नंबर 19 भी आ गया है मैदान में कि मुझसे नाराज़ ना हुआ करो, मेरी सांसें रुक जाती हैं। टैंकी का पानी इतना मतलबी है कि गर्मियों में गर्म हो जाएगा और सर्दियों में ठंडा। समझ नहीं आता, जब दिल में हड्डी नहीं होती तो फिर ये टूट कैसे जाता है। डियर गर्ल्स, अगर आपका वज़न 45 kg से कम है तो आप लड़की नहीं बल्कि एक छोटी सी बकरी हो। और जब भी आप रिश्तेदारों को कोई खुशी की खबर सुनाए ना तो साथ में एक हाजमोला भी दे दें ताकि उनसे आपकी खुशी हजम हो जाए। टीचर, अखबार और रेडियो में क्या फ़र्क है? सना, हम रेडियो में रोटियां नहीं लपेट सकते। डॉक्टर कहते हैं सूरज की रोशनी से विटामिन डी मिलता है। पूछना ये था कि मोबाइल की रोशनी से कौन सा विटामिन मिलता है? ये जो लोग कहते हैं हम मुंह पट है, क्या उनके मुंह में बम पट जाता है? अहम सवाल, जवाब दे। वो पुरानी फिल्मों वाली गर्लफ्रेंड के बाप हमें क्यों नहीं मिलते जो कहते थे कि ये लो ब्लैंक चेक और दफ़ा हो जाओ मेरी बेटी की जिंदगी से।
جان ہی نکل جاتی ہے جب نماز میں گڈے تلے قمیض دا موتی آ جاندہ ہے۔ باہر کے ملک میں بچہ پیدا ہو تو کھلونے لے کر دیتے ہیں تاکہ بچہ کھیلے۔ پاکستان میں بچہ پیدا ہو تو ایک اور بچہ پیدا کر دیتے ہیں تاکہ دونوں آپس میں کھیلیں۔ یہ موبائل بھی محبوب کے جیسا ہے، اس کی وجہ سے جتنی مرضی بے عزتی ہو مجال ہے محسوس نہیں ہوتی۔ سنا ہے جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کی بیٹری فل ہوتی ہے۔ ایمانداری سے بتاؤ کتنی بیٹری ہے؟ اور زندگی جینے کے لیے ملی تھی مگر میں نے یوٹیوبر بن کے گزار دیا، ویڈیوز بناؤ۔ چوہے کے خواہشات تو چیک کرو، کیلا دا واسطہ ہی چڑھ دے قسمے بلے میں تے، میرا تو ابھی بیاہ ہی نہیں ہویا۔ وہ لڑکے بھی لڑکیوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں تمہیں کبھی نہیں بھول پاؤں گا، جو دکان پر جا کر یہ بھول جاتے ہیں کہ امی نے دال کون سی منگوائی تھی۔ لوگ ایسے خوش ہو رہے ہیں جیسے سال نہیں بلکہ سسرال بدل گیا ہو۔ کنوارے سڑ کے مرتے ہیں اور شادی شدہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑ کے مرتے ہیں۔ جب میں کوئی سیانی بات کرتی ہوں تو دوسرے تو حیران ہوتے ہی ہیں، میں خود سوچنے لگ جاتی ہوں کہ یہ بات میرے دماغ میں کیسے آ گئی۔ یا اللہ میرا شوہر میلے میں لگا دل بدل دے اور مجھے پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ دیکھو یہ جو گندم کی بوریاں وغیرہ ہیں نا، سنبھال کے رکھیں، فیشن کا کیا بھروسہ ہے بلا۔ فری وائی فائی مل جائے تو انسان تھوڑی دیر کے لیے اپنے سارے دکھ بھول جاتا ہے۔ دعا کیجئے جلد مل جائے مجھے میری حلیمہ اور میں کھلاؤں آپ سب کو ولیمہ۔ ہٹلر نے کیا خوب کہا تھا کہ دو چیزیں اپنا حق سمجھ کر لینا، سبزی کے ساتھ دھنیا اور سموسے کے ساتھ چٹنی۔ اپنی بیگمات کا خیال رکھیں اور اگر ہو سکے تو ابھی کرونا کی ویکسینیشن لگوا دیں، کیا پتہ 2 سال والی بات درست ہو۔ کچھ لڑکیاں روتی ہوئی اتنی کیوٹ لگتی ہے، سمجھ نہیں آتی بندہ چپ کروائے یا پھر ایک اور لگائے۔ بیوی کو شاپنگ کے لیے پیسے اور عدالت کو مقدمے کے لیے ثبوت، جتنے مرضی دے دو ہمیشہ کم ہی پڑتے ہیں۔ آئی لو یو قدیم انگریزی زبان کا وہ پرکشش جملہ ہے جس کا قبولیت کی صورت میں مطلب یہ بنتا ہے کہ ہم مستقبل میں آپ کے ہی ہاتھوں سے ذلیل ہونا چاہتے ہیں۔ آج دھند اتنی زیادہ تھی کہ ہمسائی مجھے اپنا شوہر سمجھ کر بیلن سے پیٹ کر چلی گئی۔ بابا جی کہتے ہیں کہ اگر کسی کی تعریف کرنی ہو تو اس کی منہ پر ہی کر دو، اس کے مرنے کا انتظار نہ کرو۔ دکھ کی بات یہ نہیں کہ پیار نہیں ہو رہا، دکھ کی بات یہ ہے کہ پڑھائی بھی نہیں ہو رہی۔ بہن بنا کر 3-4 ماہ بعد پروپوز کرنے والے لڑکوں کا بھی نا جہنم میں الگ بحریہ ٹاؤن ہوگا۔ سردیوں میں صبح جلدی اٹھنا اتنا ہی مشکل ہے جتنا پرانی فلموں میں گواہ کو صحیح سلامت عدالت تک پہنچانا۔ محبوب کے جھوٹے وعدے تو بندہ پھر بھی سہ جاتا ہے، لیکن درزیوں کے جھوٹے وعدے بندے کو مار ہی دیتی ہے۔ تو میرے شونے ویلے نکھے ویورز ویڈیو ختم ہو گئی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے اور میری نئی آنے والی ویڈیوز کا بے صبری سے انتظار کرتے رہیے، بڑا مزہ آئے گا۔ تب تک کے لیے ٹاٹا، بائے بائے، اللہ حافظ۔